अंधेरी रात थी और चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। मैं अपने घर में अकेली जाग रही थी और सुबह होने का इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि मुझे सुबह बहुत से काम थे। मैंने इन कामों को अपने सर पर सवार कर रखा था। मैं जानती थी कि कल का सारा दिन मेरा मेहनत और मशक्क़त में गुजर जाएगा। इन्हीं सोचों ने मुझे खुले आसमान तले जगा कर रखा हुआ था। मैं जब आसमान की तरफ देखती थी तो आसमान की खामोशी मुझे खौफज़दा कर देती। रात की तारीकी ने पूरे आसमान को अपने घेरे में ले रखा था। हर तरफ खौफ सा फैला हुआ था। आज से पहले मैंने इस तरह की खौफनाक रात नहीं देखी थी। ऐसा लग रहा था कि ये रात अपनी कहानी सुना रही हो। मैं आंखें खोले आसमान को घूरे जा रही थी। मेरे दिल में कई सवाल उभर रहे थे। मैंने अपने इर्द गिर्द नज़र मारी तो सब सो रहे थे। एक वाहिद मैं ही थी जिसे नींद नहीं आ रही थी। ऐसा लगता था कि नींद मुझसे नाराज़ होकर कौसों मील दूर जा बैठी है। मैं करवटें बदल बदल कर थक गई थी, मगर नींद थी कि आने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी मुझे कानों में अजीब सी सरगोशी सुनाई दी। मैंने घबरा कर अपने पीछे देखा तो पीछे कोई भी नहीं था। खौफ के मारे मैं अपनी चारपाई छोड़कर अपनी अम्मा की चारपाई पर जाकर लेट गई और अम्मा से कहने लगी, अम्मा आसमान की तरफ देखो, किस कदर खौफनाक मंजर पेश कर रहा है। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ है। अम्मा परेशान होकर कहने लगी, रात के वक्त आसमान को सन्नाटा नहीं तो और क्या छाया होगा। आधी रात को आसमान ऐसे ही खौफनाक मंजर पेश करता है। चुप करके सो जाओ और मुझे भी सोने दो। मेरी तबीयत पहले ही ठीक नहीं। आज फिर मैं काम की थकन से चूर हो गई थी। मैं काम कर कर के इस कदर थकावट महसूस कर रही थी कि जी चाहता था कि मैं 2 घड़ी कहीं बैठकर आराम कर लूं, पर मेरे नसीबों में सुकून कहाँ था। जिस घर में मैं आराम करने के ख्वाब देख रही थी, इस घर में मेरी हैसियत सिवाय एक नौकरानी के और कुछ भी नहीं थी। मैं सिवाय मेहनत के अपने नसीबों में और कुछ नहीं लिखवा कर आई थी। मैं सारा दिन काम कर कर के थक जाती थी और एक घड़ी सुकून करने को नहीं मिलती थी। आज भी मेरी हालत गैर हो रही थी। काम इस कदर ज़्यादा था कि मैं पूरा दिन चूल्हे के आगे खड़े हो होकर थक गई थी, और गर्मी की शिद्दत इस कदर ज़्यादा थी कि चूल्हे की गर्मी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। जिस घर में मैं काम करती थी उस घर में मेहमानों का आना जाना अक्सर लगा रहता था। मेरे मालिक बहुत मेहमान नवाज थे और उनके घर कोई न कोई आया ही रहता था। आए दिन कोई न कोई दावत लगी रहती थी और मैं सारा दिन चूल्हे के आगे खड़ी मेहमानों के लिए खाने बनाती रहती। काम करने के बाद मैंने आज फिर बर्तनों का ढेर भी धोना था। तभी मेरे दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं कुछ देर आराम कर लूँ और आराम करने के बाद फिर बर्तन धो लूँगी। सब लोग खाना खाने के बाद अपने अपने कमरों में आराम करने चले गए और मैं खड़ी ये सोच रही थी कि अब मैं किस जगह पर जाकर आराम करूँ। मेरे लिए तो कोई भी ठिकाना नहीं था। मैंने किचन में ही एक कोने में कुछ देर लेटने का इरादा किया। तभी मेरे कानों में आवाज़ पड़ी। जैसे ही मैंने टीवी लाउंज में जाकर देखना चाहा कि आवाज़ किसने दी है, तो मुझे अपने सामने एक लंबा चौड़ा आदमी दिखाई दिया, जो मुझसे कह रहा था कि जाकर मेरे कमरे की सफाई कर दो, क्योंकि आज काम वाली नहीं आई, इसीलिए पूरे घर का काम मेरे ही जिम्मे था। वैसे तो मैं सिर्फ खाना ही पकाती थी और बर्तन ही धोती थी, लेकिन आज सफाई वाली नहीं थी और अपने ज़िम्मे का काम मेरे गले डाल दिया था। मैं मायूसी के साथ हाँ में सर हिलाते हुए ऊपर जाने लगी। मैं थकान से चूर चूर धीरे धीरे हवेली की सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर वाले पोर्शन में जाने लगी और जाकर मालिक के कमरे की सफाई करने लगी। मालिक का कमरा था या किसी शहंशाह का बेडरूम। कमरे में चारों तरफ खूबसूरत फानूस लगे हुए थे और कमरा बहुत बड़ा था और बहुत ही खूबसूरत। मैंने जल्दी से मखमल जैसे बेड की चादर ठीक की और साथ ही कमरे की सफाई में मगन हो गई। सफाई के दौरान मेरी नज़र अलमारी के साथ लटके एक लिबास पर पड़ी जो बेहद खूबसूरत था। मुझे ये लिबास बेहद पसंद आया। जैसे ही मैंने उस लिबास को हाथ लगाया तो मुझे एक ज़ोरदार झटका लगा। मैं खौफज़दा होकर ज़रा सी पीछे को हटी तो मेरी नज़र सामने लगी एक तस्वीर पर पड़ी। मुझे दीवार पर लगी इस तस्वीर में अपना अक्स नज़र आने लगा। मैं इस कदर खुद को खूबसूरत महसूस कर रही थी
میری عام سی شکل بہت ہی خوبصورت نظر آنے لگی۔ جیسے جیسے میں اس تصویر پر غور کرتی جا رہی تھی ویسے ویسے میں پوری کی پوری اس تصویر میں سماتی جا رہی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ سامنے ہو بہو میری ہی تصویر لٹکی ہوئی ہے۔ کچھ دیر کے لیے تو میں اس تصویر میں کھو سی گئی تھی، تو پھر اچانک سے مجھے پھر سے ایک جھٹکا لگا اور میں ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ میں نے خود کو اس لباس میں بیٹھے دیکھا۔ میں وہ لباس پہنے بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ میری خوبصورتی کو اس لباس میں 4 چاند لگ گئے تھے۔ میں یہ دیکھ کر حیران تھی کہ شاہی لباس جب سے میں نے زیب تن کیا تھا تب سے مجھ میں ایک عجیب سی تبدیلی آ گئی تھی۔ مجھے اپنے اندر ایک عجیب سی تبدیلی کا احساس ہونے لگا تھا۔ آخر اس لباس میں ایسا کیا تھا جس نے مجھے بالکل بدل کر رکھ دیا تھا؟ اماں شدید بخار میں تڑپ رہی تھی۔ اماں کی ہائے ہائے کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں جلدی سے اٹھی اور اماں کے ماتھے پر ہاتھ لگا کر دیکھا تو اماں کو شدید بخار تھا۔ اماں مجھ سے کہنے لگی، روحی مجھے نہیں لگتا کہ میں اب بچوں گی۔ میں نے اماں سے کہا، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ معمولی سا بخار ہے، میں کسی طرح دوائی کا انتظام کرتی ہوں تو آپ کا بخار اتر جائے گا۔ میں پریشان اماں کے پاس ہی بیٹھی تھی، تبھی باہر سے کھیلتا ہوا عاقب گھر آیا اور آتے ہی مجھ سے کہنے لگا، آپا کچھ کھانے کے لیے ہے؟ مجھے بہت زوروں کی بھوک لگی ہوئی ہے۔ شرم کے مارے میں عاقب سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی، کیونکہ کھانے کے لیے گھر میں اناج کا ایک بھی دانہ نہیں تھا اور نہ ہی پاس ایک بھی روپے۔ میں تھوڑا بہت راشن ہی لے آتی۔ میں پریشانی سے نظریں جھکائے عاقب کی بات کا جواب دیے بغیر بیٹھی رہی۔ تبھی عاقب دوبارہ مجھ سے یہی سوال کرنے لگا۔ میں نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور اس سے کہا کہ میں ابھی کھانے کا کہیں سے انتظام کرتی ہوں اور پھر تمہاری پسندیدہ دال اور چاول بنا کر کھلاؤں گی۔ میری بات سن کر عاقب خوش ہو گیا، کیونکہ عاقب کو دال چاول بہت پسند تھے۔ میں نے عاقب سے یہ بات کہہ تو دی تھی، لیکن اب میں سوچ میں پڑ گئی تھی کہ میں کھانے کا انتظام کروں گی کیسے۔ گلی میں رہتے چاچا اکرام کی دکان سے تو میں پہلے ہی بہت ادھار لے چکی ہوں۔ اب تو یہ بالکل بھی ممکن نہیں تھا کہ چاچا اکرام مجھے 1 روپے کی چیز بھی ادھار دیتا۔ وہ تو پہلے ہی آتے جاتے مجھے روکتا اور اپنے پیسوں کا مطالبہ کرتا رہتا تھا۔ اس کے ڈر سے میں نے گھر آنے کا راستہ ہی تبدیل کر لیا تھا۔ پھر بھی میں نے عاقب کو جھوٹی تسلی دے کر کچھ دیر کے لیے خاموش کروا دیا۔ میں سر پکڑ کر اماں کے سرہانے بیٹھی یہی سوچ رہی تھی، تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو میری خالہ دروازے پر کھڑی مسکرا رہی تھی۔ میں نے خالہ کی طرف دیکھا تو جان میں جان آئی۔ میں نے سوچا کہ اب کچھ امداد ہو جائے گی اور گھر میں کھانا پک جائے گا اور میرا بھوکا بھائی پیٹ بھر کر کھانا کھا لے گا۔ میں نے خالہ کو دیکھا اور دیکھتے ہی خالہ کے ساتھ لپٹ کر رونے لگی۔ خالہ نے میرے سر پر پیار دیا اور مجھ سے کہنے لگی کہ میں جانتی ہوں کہ تم بہت پریشان ہو۔ باجی کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے جن حالات کا سامنا تم کر رہی ہو، میں ان حالات سے بخوبی واقف ہوں، اسی لیے تو میں شہر سے سیدھی گاؤں آئی ہوں۔ خالہ نے میرے ہاتھ میں 2 تھیلے تھما دیے، ایک میں آٹا اور ایک میں کچھ راشن تھا، جبکہ دوسرے تھیلے میں چاول اور کچھ اور کھانے کا سامان تھا۔ میں نے جلدی سے تھیلوں میں سے سامان نکالا اور دال چاول نکال کر پکانے لگی۔ خالہ تھوڑا سارا ہی راشن لے کر آئی تھی۔ کچھ نہ صحیح ہمارا 1 مہینہ تو آسانی سے گزر ہی سکتا تھا۔ میں نے تھوڑی ہی دیر میں دال چاول پکا کر تیار کر لیے تھے۔ تبھی میں نے عاقب کو گلی میں آواز دی، کیونکہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ باہر کھیل میں مصروف تھا۔ جیسے ہی عاقب نے میری آواز سنی تو دوڑتا ہوا گھر آیا۔ میں نے اس کو دال چاول ڈال کر دیے۔ عاقب دال چاول دیکھ کر بہت خوش ہوا اور پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ اب میرے بھی دل کو تسلی ہوئی، میرا بھوکا بھائی پیٹ بھر کر کھانا کھا رہا تھا۔ خالہ نے گاؤں کی ڈسپینسری پر جا کر اماں کے لیے 2 خوراک بخار کی لاتی تھی۔ اماں نے بھی کھانا کھانے کے بعد 1 خوراک کھائی۔ اب میں چائے بنانے کے لیے کچن میں چلی گئی۔ کھانا کھانے کے بعد ہم سب نے اکٹھے بیٹھ کر چائے پی۔ آج تو کھانے کا بہت مزہ آیا، کیونکہ آج کافی دنوں کے بعد ہمارے گھر میں پیٹ بھر کر کھانے کو تھا۔ میں نے خالہ کا شکریہ ادا کیا اور خالہ سے کہا کہ اگر آپ نہ آتی تو آج بھی ہم فاقہ ہی کاٹتے۔ خالہ نے مجھے پاس بٹھا کر پیار کرتے ہوئے سمجھایا کہ دیکھو روحی، پہلے باجی تندرست تھی اور وہ اس گھر کو چلا رہی تھی۔ بھائی جان کی وفات کے بعد باجی نے ہی اس گھر کو سنبھالا ہے، لیکن اب باجی ضرورت سے زیادہ کام کرنے کی وجہ سے بیمار رہنے لگی ہیں۔ اب اس گھر کی بھاگ دوڑ تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ عاقب تو ابھی بہت چھوٹا ہے، اسے تو پروان چڑھتے ابھی وقت لگے گا، لیکن تم اس قابل ہو کہ تم اپنے گھر کی بھاگ دوڑ کو سنبھال سکو۔
اسی لیے میرا تم سے یہی مشورہ ہے کہ اب تم اپنی ماں اور بھائی کی خاطر کوئی نوکری کر لو۔ جہاں تمہاری اماں کام کرتی تھیں انہی گھروں میں کام کی تلاش کرو، اگر نہیں تو کسی اور جگہ پر کام کی تلاش کرو۔ ایسے فارغ رہنے سے گھر نہیں چلے گا۔ میری بات کا برا مت ماننا، خالہ مجھے پیار سے سمجھانے لگی۔ میں نے خالہ سے کہا کہ برا ماننے والی کون سی بات ہے، لیکن میں اماں کے گھروں میں کام نہیں کرنا چاہتی۔ میں نہیں چاہتی کہ میں نوکرانی بن کر لوگوں کی خدمت کروں۔ میں کوئی ایسا کام کرنا چاہتی ہوں جس سے گھر بار بھی چلتا رہے اور مجھے کسی کی دھتکار بھی نہ سہنی پڑے۔ ایسا ممکن نہیں تھا کہ میں بغیر دھتکار کے 1 روپیہ بھی کما سکتی، اسی لیے خالہ نے مجھے بہت سمجھایا۔ خالہ کے سمجھانے کے بعد میں نے خالہ سے وعدہ کیا کہ آپ کچھ دن اماں کے پاس رک جائیں تو میں کام کی تلاش کے لیے باہر نکلوں۔ اماں کو اکیلا چھوڑ کر میں کام ڈھونڈنے نہیں جا سکتی۔ اماں کا بخار اتر جائے گا تو اماں خود اٹھنے بیٹھنے لگیں گی، چلنے پھرنے لگیں گی، تو میں اماں کی فکر بھی کم ہو جائے گی۔ خالہ کی اپنی تو کوئی اولاد نہ تھی، اسی لیے خالہ مجھ پر اور عاقب پر اپنی جان نچھاور کرتی تھی۔ خالہ نے مسکراتے ہوئے مجھے یہی جواب دیا کہ ٹھیک ہے، میں 1 ہفتہ یہیں پر رک جاتی ہوں۔ میرا گھر پر کسی کو انتظار ہے جو میں نے گھر جانا ہے۔ میں تو ویسے بھی 2-4 دن رہنے کے لیے ہی آئی تھی۔ خالو باہر کے ملک محنت مزدوری کے لیے گئے ہوئے تھے اور خالہ لاہور شہر میں اکیلی ہی رہتی تھی۔ اللہ نے خالہ کو اولاد کی نعمت سے محروم رکھا تھا، اسی لیے خالہ ہمارے ساتھ بے حد محبت کرتی تھی۔ آج صبح میں جلدی سے اٹھی، سب کو ناشتہ دینے کے بعد میں نے خالہ سے کہا کہ آپ اماں کا خیال رکھیے گا اور عاقب کو بھی باہر کھیلنے کے لیے مت جانے دیجیے گا۔ میں کام کا پتہ کر کے جلدی گھر واپس لوٹ آؤں گی، آپ بس ان کا خیال رکھیے گا، کھانا میں خود آ کر بنا لوں گی۔ میں جلدی سے کام کی تلاش کے لیے گاؤں میں نکلی۔ گاؤں میں بہت زیادہ گھر تھے، کچھ گھر تو ہماری طرح ہی چھوٹے موٹے تھے، جبکہ کچھ کوٹھی نما گھر بنے ہوئے تھے جن میں اماں کام کے لیے جایا کرتی تھی۔ میں نے ہر گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، مارے گرمی کے میری تو جان ہی نکل رہی تھی، لیکن مجھے آج کسی بھی گھر میں کام نہ ملا۔ سب نے مجھے کام دینے سے منع کر دیا کیونکہ ان کے گھر اماں کی جگہ کام والی لگی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ کافی دیر ہو چکی ہے، اب مجھے گھر واپس جانا چاہیے۔ صبح پھر میں کام کی تلاش میں نکلوں گی تو شاید مجھے صبح کسی گھر میں کام ہی مل جائے۔ میں گھر واپس چلی آئی۔ گھر آتے ہی میں نے کھانا بنایا اور خالہ نے میرے ساتھ روٹیاں پکا کر رکھی۔ کھانا تیار تھا، میں نے عاقب کو بلایا اور ہم سب نے مل کر کھانا کھایا۔ میں اور خالہ رات گئے تک باتیں کرتی رہی۔ خالہ نے مجھ سے پھر سمجھایا کہ اب جلد از جلد کام کی تلاش کرو۔ میں نے خالہ کو بہت ہی مایوسی کے ساتھ بتایا کہ آج میں ان سب گھروں میں گئی ہوں جہاں اماں کام کرتی تھی، لیکن کسی بھی گھر میں مجھے کام کے لیے جگہ نہیں ملی۔ سب گھروں میں اماں کی جگہ کام والیاں لگ چکی ہیں۔ ابھی اماں کے 3-4 گھر اور رہ گئے ہیں جن گھروں میں اماں صرف کپڑے دھویا کرتی تھی۔ ان گھروں میں میں صبح جا کر کام پتہ کروں گی۔ مجھے بہت امید ہے کہ مجھے صبح کام مل ہی جائے گا۔ خالہ نے بھی میری بہت حوصلہ افزائی کی اور مجھ سے کہنے لگی کہ بندہ کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ مدد ضرور کرتا ہے، تم اپنی کوشش جاری رکھو، انشاءاللہ تمہیں جلد ہی کام مل جائے گا۔ باتیں کرتے رات کافی ہو چکی تھی۔ اماں اور عاقب تو سو چکے تھے، میں اور خالہ جاگ رہے تھے۔ میں نے خالہ سے بھی سونے کے لیے کہا اور خود بھی سونے کے لیے اپنی چارپائی پر آ کر لیٹ گئی، لیکن نیند مجھے کہاں آتی تھی۔ میں اپنی موٹی موٹی آنکھیں کھول کر آسمان کو تکنے لگی۔ آسمان پر آج بھی سرخی سی چھائی ہوئی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے آسمان بہت ہی افسردہ سا ہے۔ مجھے ہر رات ہی خوفناک اور ڈراؤنی سی لگتی تھی۔ نہ جانے میرے دل میں یہ خوف کیوں پیدا ہو گیا تھا۔ کروٹیں لیتے لیتے کب آنکھ لگ گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح ہوئی تو خالہ ناشتہ بنا رہی تھی۔ خالہ نے مجھے ناشتہ کروایا، گھر کی صفائی وغیرہ بھی خالہ نے کر لی تھی۔ خالہ نے کہا کہ سارے کام میں نے کر لیے ہیں، تم ناشتہ کرو اور اللہ کا نام لو اور کام کی تلاش میں نکلو، کیونکہ میں زیادہ دن یہاں اور نہیں رک سکتی، اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ہوتے ہوئے ہی کام ڈھونڈ لو۔ تمہیں کام مل جائے گا تو میں بھی تسلی سے گھر واپس جانے والی بنوں گی۔ میں نے خالہ کو ہاں میں سر ہلاتے ہوئے جواب دیا، ٹھیک ہے خالہ، میں آج ناشتہ کرتے ہی کام کی تلاش میں نکل جاتی ہوں، آپ بے فکر رہیں، مجھے پوری امید ہے کہ آج مجھے کہیں نہ کہیں کام ضرور مل جائے گا۔ میں نے ناشتہ کیا اور سب کو اللہ حافظ بولتے ہوئے کام کی تلاش کے لیے نکل گئی۔ سخت گرمیوں کے دن تھے اور میں دھوپ میں جلتی ہوئی کام کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہی تھی۔ میں نے اپنے گاؤں کا کوئی گھر نہیں چھوڑا جہاں دروازہ نہ کھٹکھٹایا ہو اور کام نہ مانگا ہو، لیکن مجھے کہیں پر بھی کام نہ ملا۔
गांव के चौधरी के घर भी अम्मा काम के लिए जाया करती थी। चौधराइन कभी कभी अम्मा को काम के लिए बुला लिया करती थी। मैंने चौधरी की कोठी का दरवाज़ा खटखटाया तो चौधराइन ने मुझे अंदर बुला लिया और मुझसे कहने लगी कि तुम अब अपनी माँ की जगह काम करती हो क्या? मैंने चौधराइन से कहा, जी, मैं अम्मा की जगह काम की तलाश में हूँ, क्योंकि अम्मा बीमार रहने लगी हैं, इसीलिए घर का गुजर बसर नहीं होता। यही वजह है कि मुझे काम की सख्त ज़रूरत है और मैं काम की तलाश कर रही हूँ। आपके यहाँ अगर कोई काम मेरे लायक है तो मुझे बताएं, मैं वो कर दिया करूँगी। बदले में आप जो चाहें मुझे उजरत दे दिया करना। चौधराइन ने मेरी बात सुनी तो कहने लगी, नहीं नहीं, मेरे घर तो अपने बहुत सी काम वालियाँ हैं। तुम्हारी अम्मा से तो मैं कभी कभी अपनी टांगें दबा लिया करती थी। तुम भी अगर दबाने का काम जानती हो तो मेरी बस टांगें दबा दिया करना, मैं तुम्हें इसके एवज अच्छे पैसे दे दिया करूँगी। मैंने चौधराइन से कहा कि जब तक मुझे काम नहीं मिलता मैं तब तक आपकी टांगें दबा दिया करूँगी, लेकिन जब मुझे किसी घर का काम मिल गया तो फिर मेरे लिए इधर आना मुश्किल हो जाएगा। हाँ, छुट्टी वाले दिन अगर आप चाहें तो मैं आकर आपकी टांगें दबा दिया करूँगी। चौधराइन ने मुझे इस काम के लिए रख लिया। आज मैंने बड़े ही दिल से चौधराइन की टांगों की मालिश की और घंटा उसकी टांगें दबाई। चौधराइन बहुत ज़्यादा खुश हुई और खुशी में चौधराइन ने मुझे अच्छे खासे पैसे दे दिए। मैंने सोचा ये तो बहुत अच्छी बात है, मुझे 500 रुपया मिल गया है। अगर मैं रोज़ाना चौधराइन की टांगें दबाती रहूं तो रोज़ाना इस काम का 500 मिल जाया करेगा। लेकिन चौधराइन ने टांगें हफ्ते में एक दफ़ा दबानी होती थी। यही सोचकर मैं फिर मायूस हो गई और काम के लिए बाहर निकली। मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। अब मैंने घर जाने का सोचा, क्योंकि शाम होने को थी, इसीलिए मैंने जल्दी से ही घर पहुंचने की। आज भी मैं मुंह लटकाए घर में दाखिल हुई तो खाला समझ गई कि मुझे काम आज भी नहीं मिला। खाला ने मुझसे पूछा कि फिर इतना वक्त कहाँ लगा दिया। मैंने खाला को 500 रुपये पकड़ाते हुए कहा कि आज मुझे यही पैसे मिले हैं। चौधराइन अम्मा से कभी कभी टांगें दबाया करती थी। आज भी चौधराइन से काम लेने के लिए जब मैं उसके घर गई तो उसने मुझे अम्मा वाला काम ही करने को कहा। मैंने चौधराइन से कहा, ठीक है, मैं आपकी टांगें दबा दिया करूँगी। इसीलिए चौधराइन की टांगें दबाने लग गई और उसको मेरा काम पसंद आ गया और खुशी में चौधराइन ने मुझे 500 रुपये इनाम में दिया। खाला कहने लगी, ये कोई काम थोड़ी ना हुआ, मेरी तो दुआ है तुम्हें किसी घर में या किसी कोठी में काम मिल जाए तो तुम फिर ही उस घर को चला सकोगी। खैर, खाला ने मुझे तसल्ली दी कि कोई बात नहीं, कल फिर कोशिश करना, मुझे उम्मीद है कि तुम्हें कल काम ज़रूर मिल जाएगा। मैंने भी मायूसी के साथ हाँ में सर हिला दिया। खाला ने खाना बना के रखा था। हमने खाना खाया और रोज़ की तरह आज भी हम सब सो गए। आज न जाने मुझे नींद इतनी जल्दी क्यों आ गई थी। शायद मैं चल चल कर थक गई थी, इसी वजह से नींद ने मुझे जल्द आ घेरा। जब मेरी आँख खुली तो मैंने आसमान की तरफ देखते हुए अपने हाथ उठाकर दुआ की कि या अल्लाह, मुझे किसी ऐसी जगह पर काम पर रखवा दे जहाँ मेरे साथ अच्छा सलूक किया जाए और मुझे अच्छा मुआवजा मिले, ताकि मैं अपनी माँ और भाई का अच्छे से ख्याल रख सकूँ। खाला नाश्ता बना रही थी। मैंने खाला से नाश्ता लिया। नाश्ता करने के बाद मैंने अल्लाह हाफिज़ बोलते हुए आज फिर अपने कदम नौकरी की तलाश में घर से बाहर निकाले। आज न जाने मेरे दिल को बहुत सारी सोचों ने घेर रखा था। मेरा दिमाग और दिल दोनों मेरी सोचों के काबू में नहीं थे। मैं सोचते सोचते चलती गई और न जाने कब मैं अपने गांव से मीलों दूर पहुंच गई। मुझे इस बात का एहसास तक न हुआ। मैं गांव से काफ़ी दूर आ गई हूँ। मेरी नज़र एक बहुत ही खूबसूरत हवेली पर पड़ी। जब मैंने इर्द गिर्द देखा तो इर्द गिर्द कोई भी घर ना था, ना कोई कोठी थी और ना ही कोई हवेली। बस एक अकेली हवेली सुनसान जगह पर बनी हुई थी। इस हवेली के इर्द गिर्द खेत ही खेत थे। मैंने जब पीछे मुड़कर देखा तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मैं तो अपने गांव से काफ़ी बाहर निकल आई हूँ। अब मैं आ तो गई थी, इसीलिए मैंने इस हवेली को देखते हुए सोचा, क्यों ना मैं इस हवेली का दरवाज़ा खटखटा कर देखूँ, शायद इस हवेली में मेरे लिए कोई काम मौजूद हो। मैंने जाकर जैसे उस हवेली का दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से बहुत ही खूबसूरत नौजवान ऊंचा लंबा कद लिए मेरे सामने आन खड़ा हुआ और मुझसे कहने लगा, क्या चाहिए आपको? मुझे आज तक किसी ने इतनी इज्जत से नहीं बुलाया था। मैं हैरानगी से उसका मुंह देखते हुए बड़ी ही मासूमियत से उस आदमी से कहने लगी, मुझे काम की ज़रूरत है और मैं पास वाले गांव से काम की तलाश में चलते चलते इधर निकल आई हूँ। मैं वापस जाने ही लगी थी, तभी मेरी नज़र आपकी हवेली पर पड़ी तो मैंने सोचा, क्यों ना मैं आपका दरवाज़ा खटखटाकर अपने लिए काम का पूछ लूँ। हो सकता है आपकी हवेली में ही मेरे लिए कुछ काम निकल आए।
وہ آدمی بہت ہی خوبصورت تھا، اس کے چہرے سے میری نظریں ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ بڑی ہی فرصت سے خدا نے اسے بنایا ہے۔ اس نے مجھے حویلی کے اندر آنے کا کہا۔ پہلے تو میں گھبرا گئی کہ نہ جانے یہ کون ہے، اس کی نیت کیسی ہے، لیکن پھر میں نے اللہ کا نام لیتے ہوئے حویلی میں قدم رکھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں اندر ہی کھینچتی چلی جا رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی مقناطیسی طاقت ہے جو مجھے حویلی کے اندر کھینچتی چلی جا رہی تھی۔ جب میں اندر گئی تو ایک بہت ہی خوبصورت لباس میں بیٹھی عورت چائے پی رہی تھی۔ اس لمبے چوڑے آدمی نے جاتے ہی اس عورت کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، اماں، ایک لڑکی آئی ہے، اس کو کام کی تلاش ہے، اور آپ کو کچن میں کام کرنے کے لیے ایک کام والی لڑکی کی تلاش تھی، تو کیوں نہ ہم اسے ہی اپنی حویلی میں کام کے لیے رکھ لیں۔ وہ دونوں ایک عجیب سی زبان میں بات کر رہے تھے جس کی سمجھ مجھے بالکل بھی نہیں آ رہی تھی۔ خیر، مجھے ان باتوں پر زیادہ غور کرنا بھی نہیں تھا، مجھے تو اپنے کام سے مطلب تھا۔ میں ان کے جواب کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر کی گفتگو کے بعد اس عورت نے مجھے اپنے پاس بلایا اور مجھ سے پوچھنے لگی، تم کچن میں کھانا بنانے کا کام کر لو گی؟ اب وہ میرے ساتھ میری ہی زبان میں بات کرنے لگی تھی۔ میں نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے کہا، جی، میں آپ کے کچن کا کھانا بنا لیا کروں گی۔ اس عورت نے بتایا کہ یہ حویلی مہمانوں کا ڈیرا ہے، یہاں ہر وقت کوئی نہ کوئی مہمان آیا ہی رہتا ہے، اسی لیے کھانے کا کام بہت زیادہ ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تم 2 دن کام کر کے بھاگ جاؤ، اسی لیے پہلے ہی بتا دیتی ہوں کہ کھانا بنانے کا کام آسان نہیں ہے، لیکن اگر تمہیں یہ کام کرنا ہے تو میں تمہیں منہ مانگی قیمت دینے کے لیے تیار ہوں۔ مجھے اور کیا چاہیے تھا؟ کھانا تو وہ جو میں گھر بھی بنا لیا کرتی تھی، لیکن یہاں پر صرف فرق اتنا تھا کہ کھانا زیادہ مقدار میں بنانا پڑتا تھا اور وقت زیادہ دینا پڑتا تھا، اسی لیے میں نے کام کے لیے حامی بھرنے میں ذرا برابر بھی دیر نہ کی۔ میں نے اس عورت کو صاف الفاظ میں یہ بتا دیا تھا کہ میں مغرب کی اذان سے پہلے گھر واپس چلی جایا کروں گی، کیونکہ میری ماں بیمار ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنے کے لیے سوائے میرے اور کوئی بھی نہیں ہے۔ ایک چھوٹا بھائی اور وہ اماں کو نہیں سنبھال سکتا، اسی لیے مجھے مغرب سے پہلے چھٹی دے دیا کرنا۔ اس عورت نے کہا، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، کچن میں تم اکیلی نہیں ہوگی، ایک اور لڑکی تمہارے ساتھ کام کرے گی، اسی لیے تم پریشان مت ہو، مغرب سے پہلے تم اپنے گھر چلی جایا کرنا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، آج حویلی میں کچھ زیادہ کام نہ تھا۔ اس عورت نے تھوڑا سا ہی کام مجھ سے کروایا اور مجھے گھر کے لیے بھیج دیا۔ گھر جانے سے پہلے اس نے میرے ہاتھ میں ایک بہت بڑا شاپر تھما دیا اور کہا کہ گھر جا کر اسے کھولنا، اس میں کچھ چیزیں ہیں، شاید تمہارے کام آ جائیں، اور کل سے وقت پر کام پر آ جانا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور خدا حافظ کہتے ہوئے گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ میری خوشی کی تو کوئی انتہا نہ تھی۔ آج میں بے حد خوش تھی کیونکہ میں اب اپنے بھائی اور ماں کے لیے کچھ کر سکتی تھی۔ میرے دل میں بے حد خوشی تھی۔ مجھے اس قدر اچھی جگہ پر نوکری مل گئی تھی۔ دیکھنے میں تو یہ جگہ گاؤں سے باہر تھی، لیکن اتنی بھی دور نہیں تھی۔ گھر جاتے ہوئے مجھے زیادہ سے زیادہ 25 نہیں تو 30 منٹ لگے ہوں گے، اور میں آدھے گھنٹے میں اپنے گھر پہنچ گئی۔ میں نے خوشی سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے خالہ کی آواز آئی کہ صبر کرو، کیا دروازہ ہی اکھاڑنے کا ارادہ ہے؟ جیسے ہی خالہ نے دروازہ کھولا تو خالہ نے میرے چہرے پر خوشی دیکھتے ہوئے فوراً سے مجھے اپنے گلے لگا لیا اور کہنے لگی، آج مجھے پورا یقین تھا کہ تمہیں کام مل جائے گا۔ میں نے خالہ سے کہا، خالہ، مجھے آج ایک ایسی جگہ پر نوکری ملی ہے، یہ ایک بہت بڑی حویلی ہے۔ حویلی کیا، وہ تو کوئی محل ہے۔ مجھے اس گھر میں کھانا پکانے کی نوکری ملی ہے، میں بے حد خوش ہوں۔ اس گھر کے لوگ بھی بہت زیادہ عزت دار اور محبت کرنے والے ہیں۔ پہلی دفعہ کسی حویلی میں کام کر کے دل میں سکون میسر آیا ہے۔ سب میری باتیں بڑے غور سے سن رہے تھے۔ تبھی اماں نے پوچھا کہ تمہارے ہاتھ میں یہ تھیلا کیسا؟ میں نے اماں کو بتایا کہ آج میں ان کا تھوڑا سا کام کر کے آئی ہوں، تو میری مالکن اس قدر دل کی اچھی ہیں کہ انہوں نے اتنے وقت میں یہ تھیلا میرے ہاتھ میں تھما دیا اور مجھ سے کہنے لگی کہ ہو سکتا ہے اس میں تمہارے کام کی کوئی چیز ہو، اسے گھر جا کر کھولنا۔ آنکھیں بے تاب تھا یہ دیکھنے کے لیے کہ اس تھیلے میں کیا ہے۔ جیسے ہی میں نے وہ تھیلا کھولا تو اس میں اس قدر خوبصورت کھلونے، کھانے کا کچھ سامان اور کچھ چادریں تھیں جو کہ بیڈ یا چارپائی پر بچھانے کے لیے تھی۔ یہ سب سامان بالکل نیا تھا، ایسا لگتا تھا کہ اس سامان کو کبھی کسی نے ہاتھ تک نہیں لگایا ہوگا، بالکل بھی یہ سامان استعمال شدہ نہیں لگتا تھا۔ اماں اور خالہ تو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ عاقب نے سارے کھلونے جلدی سے مجھ سے لیے اور ان کے ساتھ کھیلنے لگا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ
मेरे भाई के लिए कोई ऐसी चीज़ घर में आई थी जिनसे वो खेल सकता था। अब मुझे पक्का यकीन था कि आकिब इन खिलौनों के साथ ही खेला करेगा, वो बाहर जाना बिल्कुल ही छोड़ देगा। अम्मा ने बाकी का सामान देखा तो खुशी से फूलें नहीं समा रही थी। हम लोग बहुत खुश थे। अम्मा ने मुझे ढेर सारी दुआएं दी, खाला ने मुझे बहुत प्यार किया और कहने लगी, देखा मैं ना कहती थी कि मेरी बेटी को कोई ना कोई ऐसा घर ज़रूर मिलेगा जो तुम्हारी इज्जत करना भी जानता होगा और तुम्हें अच्छी तनख्वाह भी देगा। तनख्वाह की बात आई तो मैंने खाला से कहा कि मेरी मालकन ने मुझसे कहा है कि तनख्वाह में तुम्हें मुंह मांगी दूंगी। अब आप मुझे बता दें कि मैं कितनी तनख्वाह मांगूं, क्योंकि काम सुबह से लेकर मगरिब तक का है और मैंने सिर्फ खाना पकाने का ही काम करना है। मालकन बता रही थी कि हमारे घर में मेहमानों की आओ भगत हर वक्त लगी रहती है, इसीलिए काम बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन तुम्हें सिर्फ खाना ही पकाना होगा। अम्मा और खाला कहने लगी कि हमें किसी चीज़ की लालच नहीं करनी चाहिए, जितनी तनख्वाह वो अपनी खुशी से देंगी इतनी ही कबूल कर लेना। जो इस कदर रहम दिल है कि तुम्हें पहले ही दिन इतना कुछ दे सकती है तो वो यकीनन तुम्हारी तनख्वाह भी बहुत अच्छी देगी। मैंने भी सोचते हुए दिल में यही तय किया था कि मैं मालकन से तनख्वाह का मुतालबा नहीं करूँगी, जो मालकन की मर्ज़ी होगी मैं उसी में खुश हो जाऊँगी। बातों का सिलसिला जारी रहा और फिर अचानक से खाला ने मुझसे कहा कि तुम अब सो जाओ, क्योंकि तुम्हें सुबह जल्दी हवेली जाना है। नींद पूरी होगी तो ही तो तुम आसानी से सारा काम कर सकोगी। मैंने खाला की बात पर अमल करते हुए जल्दी से सोने की तैयारी की। आज तो नींद भी मुझे बेहद सुकून की आई थी। मैं सुबह उठी तो मैं बिल्कुल फ्रेश थी। मैं जल्दी से तैयार होने लगी। खाला ने कहा कि अब कुछ और दिन मैं यहीं पर रुकूंगी ताकि तुम्हारे काम की रूटीन बन जाए और तुम घर और काम दोनों को अच्छे से लेकर चल सको। फिर मैं वापस अपने घर चली जाऊंगी। मैं खाला से जिद करने लगी कि आप हमारे साथ ही आकर क्यों नहीं रहने लगती? वहाँ पर आपका कौन है जो आपको लाहौर जाने की जल्दी है? खाला कहने लगी, चाहे वहाँ पर कोई नहीं, लेकिन घर तो है, घर की देखभाल तो करनी ही है ना। और वैसे भी मैं कोशिश किया करूँगी कि 15 दिन के लिए हर महीने में तुम्हारे पास आ जाया करूँ, इससे तुम्हें भी आराम मिल जाया करेगा। खाला मुझसे अभी बात कर ही रही थी कि खालू की कॉल आ गई। खाला खालू से बात करने के लिए दूसरे कमरे में चली गई और मैं अल्लाह हाफिज़ करते हुए अपने काम के लिए निकल पड़ी। मैं तेज़ तेज़ कदम चलती हुई हवेली की तरफ जाने लगी। मैं नहीं चाहती थी कि आज मेरा पहला दिन है और मैं देर से हवेली पहुंचूं। मैं जल्दी अपने वक्त के मुताबिक हवेली पर पहुंच चुकी थी। जैसे ही मैंने हवेली का दरवाज़ा खटखटाना चाहा तो दरवाज़ा अपने आप ही खुल गया और सामने वही लंबा चौड़ा खूबसूरत नौजवान खड़ा मुस्कुरा रहा था और मुझसे कहने लगा कि तुम तो वक्त की बहुत पाबंद हो, अम्मा तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही हैं। वो मुझे ये कहता वो बाहर निकल गया। मैं मुस्कुराती हुई हवेली के अंदर दाखिल हो गई। मालकन ने मुझे सारा काम समझा दिया। अब मैं किचन में खाना बनाने का काम करने लगी। हर चीज़ किचन में मौजूद थी। आज मुझे 2 सालन इकट्ठे बनाना थे, साथ में रोटियां और चावल का भी एहतमाम करना था। मालकन ने बताया कि कुछ मेहमान आ रहे हैं जो कि खाना हमारे साथ खाएंगे, इसीलिए खाना वक्त पर तैयार कर लेना। मैंने तेज़ हाथ चलाते हुए सारा खाना पूरे वक्त पर तैयार कर लिया। मैं खुद पर हैरान थी कि मुझसे इतनी जल्दी ये सारा काम कैसे हो गया था। मेरे साथ मालकन ने एक बच्ची लगा रखी थी जो मुझे चीज़ें पकड़ाने में मेरी मदद कर रही थी। कुछ देर इंतज़ार करने के बाद मालकन के सब मेहमान हॉल में जमा हो गए। एक बहुत बड़ी टेबल थी जिसके इर्द गिर्द कम से कम 24 कुर्सियाँ रखी हुई थी। मुझे सारा खाना उस टेबल पर सजाना था। इतनी बड़ी टेबल देखकर तो मैं हैरान रह गई थी। मैंने उस लड़की की मदद से सारा खाना टेबल पर सजा दिया। सब लोग देखते ही देखते टेबल के इर्द गिर्द इकट्ठे होने लगे। जैसे ही मालकन ने खाना शुरू किया तो सब लोग अपनी अपनी बारी का इंतज़ार करने लगे। मैं अब घबरा गई। किचन से सबको देख रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था शायद किसी को मेरा खाना पसंद ना आया हो, तो ऐसा ना हो कि मालकन मुझे नौकरी से ही फारिग कर दें और मेरा रिस्क लगने से पहले ही ख़त्म हो जाए। मैं इसी सोच में डूबी सबको देख रही थी कि अचानक से मालकन की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। मालकन मुझे अपने पास बुला रही थी। मैं घबराती हुई मालकन के पास बात सुनने के लिए गई तो सबने ज़ोरदार तालियों से मेरा इस्तकबाल किया। मैं बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी। तभी मालकन ने खड़े होकर एक बहुत ही खूबसूरत और कीमती माला मेरे गले में डालते हुए कहा,
مجھے آج تک تم جیسی کھانا پکانے والی کی ہی تلاش تھی۔ ہم سب کو کھانا بہت پسند آیا اور یہ سب تمہیں انعام دینے کے لیے کھڑے ہیں۔ میں اپنے بارے میں اتنی تعریفیں سن کر بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی۔ اب مجھے اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ میری نوکری پکی لگ گئی ہے۔ یہ حویلی بہت ہی خوبصورت تھی اور کبھی کبھی میں سوچتی کہ اس حویلی کے ارد گرد کوئی بھی گھر نہیں تو یہاں اکیلی حویلی بنانے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے۔ میں اب اس حویلی کا ایک ممبر ہی بن چکی تھی۔ آج میں کام سے تھک کر چور ہو چکی تھی۔ جب میرا دل چاہا کہ میں کچھ دیر کے لیے آرام کر لوں، لیکن جیسے ہی میں نے آرام کرنے کا سوچا تو مجھے اس لمبے چوڑے خوبصورت نوجوان نے آواز دی۔ جیسے ہی میں نے ٹی وی لاؤنج میں جا کر دیکھنا چاہا کہ مجھے آواز کس نے دی تو وہاں وہی لمبا چوڑا اور خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ وہ مجھ سے کہنے لگا کہ آج صفائی والی نہیں آئی تو بس تم میرا کمرہ صاف کر دو، باقی کام اماں خود ہی کسی اور سے کروا لیں گی۔ میں تھک کر چور ہو چکی تھی۔ آج کام نے مجھے بری طرح سے تھکا دیا تھا۔ میں نے پھر بھی انکار نہ کیا اور آہستہ آہستہ قدموں سے اوپر والے حصے میں جانے لگی۔ جیسے میں اوپر والے پورشن میں پہنچی تو میں نے جا کر مالک کا کمرہ کھولا۔ کمرہ کھولتے ہی مجھے ایسا لگا کہ میں جنت میں آ گئی ہوں۔ کمرہ بہت خوبصورت تھا، خوبصورت پردوں کے ساتھ سجایا گیا، ہر طرف خوبصورت فانوس لگے ہوئے تھے۔ میں نے کمرہ دیکھا تو دیکھتی ہی رہ گئی۔ کمرے کی صفائی کرتے ہوئے میری نظر الماری کے ساتھ لٹکے ایک سوٹ پر پڑی۔ سوٹ بے حد خوبصورت تھا، ایسا لگتا تھا کسی شہنشاہ کا سوٹ ہے۔ میں نے سوٹ کو دیکھنے لگی۔ جیسے ہی میں اس سوٹ کو دیکھ رہی تھی تو میں اسی سوٹ میں مگن ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ سوٹ میں نے پہنا ہوا ہے۔ مجھے ہر طرف اپنا عکس دکھائی دینے لگا۔ پہلے تو میں گھبرا گئی، لیکن پھر عجیب سی کشش نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا۔ میں مسلسل اس سوٹ کو دیکھتی جا رہی تھی کہ اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا۔ جیسے ہی میں نے گھبرا کر پیچھے دیکھا تو وہ لمبا چوڑا خوبصورت نوجوان میرے پیچھے کھڑا تھا اور مجھ سے کہنے لگا، تم سوٹ کو بہت ہی غور سے دیکھ رہی ہو۔ میں کب سے نوٹ کر رہا ہوں کہ تم اس سوٹ کو بہت محبت سے دیکھ رہی ہو۔ میں بہت زیادہ حیران ہوئی۔ کمرے میں تو میں اکیلی تھی، تو پھر اس نے مجھے کہاں سے دیکھ لیا؟ میں حیرانی سے اس کا منہ دیکھنے لگی اور کہا کہ نہیں مالک، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ وہ مجھ سے کہنے لگا، کیا تمہیں یہ سوٹ پسند آیا ہے؟ اگر تمہیں یہ سوٹ پسند آیا ہے تو تم یہ سوٹ لے سکتی ہو۔ میں نے مالک کو انکار کیا اور فوراً سے پہلے کمرے سے باہر آ گئی۔ میں بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی، میرا جسم خوف سے کانپ رہا تھا۔ میں خود پر غور کر رہی تھی کہ آخر کار اس سوٹ میں ایسا کیا تھا جو مجھے بالکل ہی ہوش نہ رہا۔ میں اس قدر اس سوٹ میں کھو گئی تھی کہ مجھے خود کے وجود کا بھی احساس نہیں رہا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ پورے کمرے میں میری ہی تصویریں لگی ہوئی ہیں۔ آج ہی اتنے عرصے میں پہلا واقعہ میرے ساتھ ایسا پیش آیا جس نے مجھے ہلا کر رکھ دیا۔ میں پریشان کچن میں آئی اور برتن دھونے لگی۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں فوراً سے پہلے کام کر کے گھر چلی جاؤں۔ نہ جانے مجھے کیوں گھبراہٹ سی محسوس ہونے لگی تھی۔ تبھی میری نظر ٹی وی لاؤنج میں پڑی وہ خوبصورت نوجوان مجھے دیکھ رہا تھا اور مسلسل مسکرا رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ سے مجھے بہت زیادہ الجھن ہو رہی تھی۔ میں نے نظر پہچانتے ہوئے اپنے کام میں دھیان لگانا شروع کیا۔ جلدی سے برتن دھونے کے بعد میں نے مالکن سے کہا، مجھے گھر جانے کی اجازت دے دیں۔ مالکن نے مجھ سے کہا کہ آج تم مغرب سے کافی ٹائم پہلے ہی گھر جانے کا کہہ رہی ہو، خیر تو ہے؟ میں نے مالکن سے کہا، جی اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اسی لیے مجھے گھر جلدی جانا ہے، اور اگر ہو سکے تو مجھے آج تنخواہ بھی دے دیں تاکہ میں گھر کا کچھ سامان لے آؤں۔ مالکن نے اپنے بیٹے سے کہا کہ روحی کو تنخواہ دے دو۔ وہ نوجوان میرے پاس آیا اور مجھے آ کر میری تنخواہ دینے لگا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اپنی تنخواہ پکڑی اور جلدی سے باہر نکلنے لگی۔ تبھی مجھے اس نوجوان نے آواز دی اور مجھ سے کہنے لگا، میں بھی تمہارے گاؤں والی سائٹ پر جا رہا ہوں، اگر تم برا نہ مانو تو میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دوں گا۔ مالکن نے بھی مجھ سے کہا، ہاں روحی، ارحم بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، کہاں تم اتنا پیدل چل کر جاؤ گی؟ ارحم اسی طرف جا رہا ہے، ارحم ہی تمہیں تمہارے گھر کے قریب چھوڑ دے گا۔ میں نے مالکن سے کہا، نہیں کوئی بات نہیں، میں اکیلی ہی گھر چلی جاؤں گی۔ لیکن مالکن نے میری ایک نہ سنی اور ارحم کے ساتھ مجھے گھر بھیج دیا۔ میں بہت گھبرائی ہوئی تھی، ارحم کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی، ہزار سوچوں کے ساتھ اپنے گھر جانے لگی۔ تبھی ارحم نے ایک شاپر میرے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہا، یہ لو، یہ تمہارے لیے ہے اور مجھے اس میں انکار نہیں چاہیے۔
मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। जैसे ही मैंने शॉपर खोलकर देखा तो उसमें वही सूट था जो अरहम के कमरे में लटका हुआ था। अरहम ने मुझसे कहा, ये सूट काफ़ी पुराना है, ये कब से तुम्हारा मुंतज़िर है। इस सूट को तुम ज़रूर पहनना और फिर देखना कि तुम्हारी किस्मत कैसे चमकती है। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो गई और उसकी बातों को खामोशी से सुनती रही। अरहम ने मुझे घर के करीब उतार दिया। मैं तेज़ कदम घर के दरवाजे तक पहुंची और दरवाज़ा खटखटाने लगी। मैंने पीछे मुड़कर देखा ही नहीं था। अरहम काफ़ी देर मुझे देखता रहा। जैसे ही दरवाज़ा खुला मैंने अंदर जाने की। मेरे चेहरे से घबराहट साफ दिखाई दे रही थी। अम्मा ने मुझे इस हाल में घर के अंदर आते हुए देखा तो अम्मा भी घबरा गई और कहने लगी, क्या हुआ है, आज तुम्हारी हवाइयाँ क्यों उड़ी हुई हैं। मैं परेशान थी। मैंने अम्मा से कहा कि नहीं, वैसे ही आज मेरी तबीयत ठीक नहीं और मुझे मालिक घर छोड़ कर गए हैं, इसीलिए मैं आज जल्दी घर आ गई। अम्मा ने मेरे हाथ में शॉपर देखा तो मुझसे पूछने लगी कि शॉपर में क्या है। मैंने अम्मा को बताया कि अरहम मालिक ने मुझे आज अपना एक सूट दिया था जो कि बहुत ही खूबसूरत था और मुझे बहुत पसंद आ गया था, लेकिन मेरे लाख मना करने पर भी मालिक ने मुझे वो दे दिया। इस शॉपर में वही सूट है। मैंने लाकर शॉपर चारपाई पर फेंक दिया। तभी आकिब ने वो शॉपर उठाया और उसमें से सूट निकाल कर खेलने लगा। खेलते खेलते आकिब ने वो सूट कमरे में फेंक दिया। मैं रात को अपनी चारपाई पर लेटी आसमान को घूरे जा रही थी। तभी मेरे दिल में ख्याल आया कि एक दफ़ा वो सूट को पहनकर तो देखूं कि वो सूट मुझ पर कैसा लगता है। जैसे ही मैं वो सूट लेने के लिए कमरे में गई तो कमरे में चारों तरफ रोशनी देखकर मैं घबरा गई। सूट के मोती चमक रहे थे। इन मोतियों की वजह से पूरा कमरा रोशन था। मैंने जैसे ही उस सूट को पकड़ा तो मेरा दिल चाहा कि मैं इसे फ़ौरन से पहले पहन लूँ। मैंने ऐसा ही किया। जैसे ही मैंने मालिक का दिया हुआ सूट पहना तो मेरे सामने अचानक से अरहम आ गया। मैं अरहम को अपने कमरे में देखकर बेहद डर गई, क्योंकि आधी रात का वक्त था और अरहम कैसे घर आ सकता था। ये सोचते हुए मैं 2 कदम डरते हुए पीछे हटी। अरहम ने मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझसे कहने लगा कि घबराओ मत, डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें ये सूट इसीलिए पहनाना चाहता था कि तुम हमारी असलियत जान सको, तुम पर मेरी और मेरे घर वालों की असलियत जाहिर हो जाए। मैं हैरान उसका मुंह देखने लगी और उसे कहने लगी, इस बात का क्या मतलब है। अरहम मुस्कुराने लगा और मुझसे कहने लगा कि तुम जिस घर में आज तक काम करती आई हो वो जन्नात का घर है और मैं एक जिनज़ादा हूँ और मेरी माँ शहंशाह जन्नात की बीवी है। हमारा घर शहंशाह जन्नात का है। मेरे अब्बा जन्नात के कबीले के शहंशाह हैं। यही वजह है कि हमारे घर में आए दिन मेहमानों का आना जाना लगा रहता है। मैं अरहम की बातें हैरान होकर सुन रही थी। मैं तो सकते में चली गई थी। मुझे कोई बात भी समझ नहीं आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे मैं ख्वाब देख रही हूँ। मैंने उस सूट को अपने जिस्म पर पहना हुआ था और तभी मुझे ये सब कुछ नज़र आ रहा था। अरहम का हाथ पकड़ा और एक मकनातीसी कशिश के साथ मैं अरहम के साथ साथ खींचती चली जा रही थी। अरहम ने मुझे अपनी पूरी हवेली की सैर करवाई और अपने इर्द गिर्द सब मामलात से आगाह किया। अरहम मुझे अपने घर की एक एक बात से आगाह कर रहा था। न जाने इसमें अरहम का क्या मकसद था। अरहम ने मुझे हर बात वाज़ेह तौर पर बता दी थी। सारी जगह की सैर करवाने के बाद अरहम मुझे वापस कमरे में छोड़ गया और मुझसे कहने लगा कि सुबह काम पर वक्त से आ जाना। ऐसा ना हो कि अब तुम हमारी असलियत जानने के बाद काम पर ही ना आओ, और अगर तुम काम पर ना आई तो अम्मा को ये बात कभी भी गवारा नहीं होगी। बेहतरी इसी में है कि बिना डरे तुम सब काम पर चली आना। जैसे ही अरहम मेरे सामने से गायब हुआ तो मुझे एकदम से होश आई। मैंने जल्दी से उस सूट को उतारा और अपने बिस्तर पर चली गई। मेरा जिस्म बुखार से तप रहा था। मैं बहुत ज़्यादा डरी और घबराई हुई थी। तभी अम्मा ने मेरी आवाज़ सुनी तो अम्मा जल्दी से उठकर मेरी चारपाई पर आई। मुझे हाथ लगाया तो मैं बुखार में तप रही थी। अम्मा ने मुझसे पूछा कि क्या हुआ, तुम इस कदर डरी और घबराई हुई क्यों हो। मैंने अम्मा से किसी भी बात का जिक्र ना किया, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरी किसी भी जिक्र से अम्मा या आकिब परेशान हो। सुबह हुई तो मेरी हालत बहुत ख़राब थी। मुझे बहुत तेज़ बुखार था। अम्मा ने मुझसे कहा कि आज तुम काम पर मत जाओ, लेकिन मेरे कानों में अरहम की बातें गूंज रही थी। अरहम ने सख्ती से मना किया था कि आज मैं छुट्टी ना करूं। मैं अम्मा से कहती हुई काम पर चली गई कि मैं जल्दी घर लौट आऊंगी, आप परेशान मत हो।
मैं वहाँ जाकर छुट्टी लेकर वापस आ जाऊंगी, लेकिन घर बैठे मैं छुट्टी नहीं कर सकती। मैं डरती और घबराती हवेली की तरफ जाने लगी। मैं हवेली पर पहुंची तो अरहम गेट पर ही मेरा इंतज़ार कर रहा था। अरहम मुस्कुराते हुए मुझे देखने लगा और कहने लगा, बहुत अच्छी बात है जो तुमने छुट्टी नहीं की, वरना आज अम्मा को सब हकीकत मालूम हो जाती। अरहम ने मुझसे कहा कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। जिस दिन मैंने तुम्हें देखा था, मुझे उस दिन ही तुम बहुत अच्छी लगी थी। तुम्हारी मासूमियत मेरे दिल में उतर गई थी। यही वजह है कि मैंने तुम पर अपनी असलियत जाहिर की। अब तुम मुझसे वादा करो कि मेरे बारे में या मेरी फैमिली के बारे में तुम जितना कुछ भी जानती हो, किसी के साथ इसका जिक्र नहीं करोगी। जब तक तुम इस घर में काम कर रही हो और जब तक तुम मेरे साथ हो, तुम्हें किसी भी चीज़ से घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं। मैं हर कदम पर तुम्हारा साथ दूंगा। तुम्हें मुझसे भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं। जो कुछ मैंने कहा वो सब भूल जाओ। बस आज एक बात याद रखना कि हम बहुत अच्छे दोस्त हैं। इसके अलावा तुम्हें और कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं। मैं बहुत जल्दी तुम्हारा काम छुड़वा दूंगा और तुम्हें हर चीज़ घर पर ही मुहैया हुआ करेगी। तुम किसी भी चीज़ को लेकर परेशान मत होना। मेरी अरहम से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। मैं और अरहम बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। कुछ वक्त गुजरा तो अरहम ने हवेली से मेरा काम छुड़वा दिया। अरहम ने मुझे मेरे घर में ही हर चीज़ मुहैया कर दी थी। मैं अपने ही घर में रहकर हर चीज़ से माला माल हो गई थी। अरहम के सूट से मुझे जो कुछ हासिल हुआ वो सब एक ख्वाब सा लगता था, लेकिन ये बात हकीकत थी कि उस सूट ने मेरी तकदीर बदल कर रख दी थी। आके बच्चे स्कूल में पढ़ने लगा, अम्मा सेहत और तंदुरुस्ती की तरफ बढ़ने लगी और मैं बेहद खुश थी। ज़िंदगी सुकून में आ गई थी। अम्मा ने एक अच्छी जगह मेरा रिश्ता तय कर दिया। अरहम ने मुझे बहुत बड़ा घर दिया था जिसमें मैं और अम्मा और आकिब रहते थे। मैं शादी करके उसी घर में अम्मा के साथ रहने लगी। मेरे शौहर मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं और हमेशा मेरा ख्याल रखते हैं। अरहम आज भी अपनी दोस्ती निभा रहा है। आज भी कभी मुझे उसकी याद आए तो वो फ़ौरन से पहले मेरे सामने आ खड़ा होता है और मुझसे मेरी हर परेशानी को दूर कर देता है। मैं जब भी अपने माजी की तरफ देखती हूँ तो मैं अपने अल्लाह का बेहद शुक्र अदा करती हूँ कि जिसने मुझे अरहम जैसा दोस्त दिया और मेरी ज़िंदगी को कठिन रास्तों से निकाल कर एक सुकून वाली ज़िंदगी अता की।